शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम ऑन SGA स्टोरीज़। पुराने वक्तों की बात है कि किसी इलाके पर एक बादशाह हुकूमत करता था। बादशाह अपनी रियाया से मोहब्बत करने वाला और नेक दिल था। उस बादशाह की दो बेटियां थीं और एक बेटा था। दिन बहुत ही अच्छे चल रहे थे। बादशाह की रियाया भी बादशाह से खुश थी। उस बादशाह की दोनों बेटियां बहुत खूबसूरत थीं, लेकिन जो छोटी बेटी थी वो बहुत ही हसीन व जमील थी। बड़े बड़े शहजादे उसे एक नज़र देखने को तरसते थे। उसके लिए कई रिश्ते आए, लेकिन बादशाह ने इनकार कर दिया। जब भी किसी शहजादे का रिश्ता आता तो बादशाह अपनी बेटी से पूछने जाता। वो इनकार कर देती, क्योंकि बादशाह की बेटी को एक गरीब शख्स से मोहब्बत थी, और मोहब्बत भी इंतहा की थी। वो गरीब शख्स भी बादशाह की बेटी को दिलो जान से चाहता था। एक दिन बादशाह की बेटियां और बेटा कहीं शिकार पर गए हुए थे। उसी दिन बादशाह को उसके करिंदों ने खबर दी कि आपसे मिलने करीबी सल्तनत का बादशाह आ रहा है, जिसका नाम जमाल था। उस बादशाह की पूरी सल्तनत पर बहुत ज़्यादा एहसानात थे। उसने हर मुश्किल वक्त में उस बादशाह का साथ दिया था। बादशाह को जब ये खबर मिली तो बादशाह खुश हो गया, और उसने ऐलान किया कि उनकी आमद पर पूरे शहर में चरागां किया जाए। बादशाह के हुक्म की तामील हुई और पूरे शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। मुकर्रा दिन पर बादशाह जमाल और उसका बेटा दावत के लिए आए और उस बादशाह से आकर मिले। दोनों बादशाहों में खूब दोस्ती थी। दोनों ने मिल बैठकर खूब महफिल लगाई। बातों ही बातों में बादशाह जमाल कहने लगा, तुम अपनी छोटी बेटी का रिश्ता कर दो। तो बादशाह कहता है कि जैसे ही कोई अच्छा रिश्ता मिल जाएगा, हमने कौन सी देर करनी है। तभी बादशाह जमाल कहता है कि अच्छा रिश्ता तो मेरा बेटा क्या अच्छा नहीं है। बादशाह कहने लगा, हाँ तुम्हारा बेटा बहुत अच्छा है, मुझे पसंद भी है, लेकिन मुझे अपनी बेटी से भी तो पूछना पड़ेगा। बादशाह जमाल कहने लगा कि अपनी बेटी को बाद में बताते रहना, घर की बात है, जब उसकी मर्जी होगी तब ही शादी कर लेंगे, हमें कौन सी जल्दी है। आखिरकार बादशाह ने उसकी ज़िद के आगे हार मान ली और उसे हाँ कर दी। जब बादशाह की बेटी शिकार से वापस आई तो बादशाह ने उससे कहा कि मैंने तुम्हारा रिश्ता तय कर दिया है। बादशाह की बेटी ने यह सुना तो बहुत परेशान हो गई। उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। जब बादशाह ने अपनी बेटी को परेशान देखा तो पूछने लगा, क्या तुम्हें यह रिश्ता पसंद नहीं है। तो बादशाह की बेटी कहती है, अब्बा हुजूर, अगर आप नाराज़ ना हों तो मैं एक बात करूं। बादशाह इजाज़त दे देता है। तभी बादशाह की बेटी अपने वालिद को सारी बात बता देती है और कहती है कि किस तरह मैं एक गरीब शख्स से मोहब्बत करती हूँ और उसी से शादी करूँगी, और उसके अलावा किसी का सोच भी नहीं सकती। जब बादशाह ने यह सुना तो बादशाह के होश उड़ गए, और वो बादशाह कहने लगा, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, कहाँ वो गरीब और कहाँ हम बादशाह लोग, हमारी इज्जत का क्या होगा। तो बादशाह की बेटी ज़िद पर आ गई और कहने लगी कि मैं शादी करूँगी तो उसी से करूँगी, वरना मर जाऊँगी। उस बादशाह ने अपनी बेटी को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो ना मानी। कुछ दिनों के बाद उस इलाके में कहीं दूर दराज इलाके से एक काफ़िले ने क़याम किया। उनमें एक अमीर आदमी था जो लड़कियों को ख़रीदता था। बादशाह को जब इस बात की खबर हुई तो उसने अपनी बेटी के खाने में नींद की दवा मिला दी। जब बादशाह की बेटी गहरी नींद में चली गई तो बादशाह ने अपनी बेटी को अमीर आदमी के हाथों बेच दिया। उस अमीर आदमी ने, जो अपने इलाके का बादशाह था, जब उस लड़की को, उसकी शक्ल व सूरत को देखा तो वो हैरान हो गया, और उसने पुख्ता इरादा कर लिया कि इसे तो मैं अपने बेटे की दुल्हन बनाऊंगा। अगले दिन वो काफ़िला वहाँ से अपने इलाके में चला गया। जब बादशाह की बेटी को होश आया तो उसने पाया कि वो किसी गैर इलाके में मौजूद है, ऐसा इलाका जो उसने कभी देखा भी नहीं था। उसने अपने आसपास बैठी औरतों से पूछा तो उन्होंने बताया कि किस तरह तुम्हारे बाप ने तुझे बेच दिया है
اور اب اس ملک کے شہزادے کے ساتھ تمہاری شادی ہوگی۔ وہ بیچاری رونے لگی اور دل ہی دل میں فریاد کرنے لگی کہ یا اللہ، جس کا کوئی نہ ہو اس کا تو ہوتا ہے۔ ادھر جب اس غریب آدمی کو پتہ چلا کہ بادشاہ نے اپنی بیٹی کو بیچ دیا ہے تو اس نے لوگوں سے پوچھا کہ وہ قافلہ کس سمت گیا ہے۔ جس طرف وہ قافلہ گیا تھا وہ غریب آدمی اسی سمت چلا گیا۔ کافی عرصہ وہ انہیں تلاش کرتا رہا۔ آخر کار ایک دن وہ ایک علاقے میں پہنچا تو اسے پتہ چلا کہ یہاں ایک شہزادے کی شادی ہے۔ اس نے مزید پوچھا تو اسے بتایا گیا کہ اس کا باپ ایک انتہائی امیر آدمی ہے اور وہ لڑکی کو خرید کر لایا، اور لڑکی ہے بھی بہت خوبصورت۔ اس غریب شخص کو پتہ چل گیا کہ میری منزل یہی ہے۔ اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اتنے دنوں کے بعد وہ مجھے ملی ہے اور اس حالت میں کہ آج اس کی شادی ہو رہی ہے، تو میری محنت کو رائے گاہ نہیں جانے دیتا، تو کوئی سبب ضرور پیدا کر دے گا۔ وہ اس طرح سے اللہ سے دعا کرنے لگا۔ ادھر لڑکی بھی اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کر رہی تھی۔ ہوا کچھ اس طرح کہ عین شادی کے وقت اس دلہا کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی۔ اس کا علاج کروایا لیکن سب بے سود رہا، اور آخر کار وہ اپنے خالے کے حقیقی سے جا ملا۔ پورے علاقے میں کھلبلی مچ گئی۔ ان دونوں کی دعائیں اللہ تعالیٰ نے قبول فرما دیں۔ کچھ دنوں کے بعد اس امیر آدمی نے اعلان کر دیا کہ یہ میری بیٹی ہے اور اس سے دنیا جہاں کی سب آسائشیں ملیں گی۔ یہ میرے شہزادے کی آخری نشانی ہے۔ سب لوگ اب اس شہزادی کی خدمت کرنے لگ گئے۔ اتنا آرام اور اتنی آسائشیں اسے اپنے باپ کے گھر بھی میسر نہ تھیں جتنی آسائشیں اس امیر آدمی نے اس بیٹی کو دے دیں۔ دوسری طرف اس غریب آدمی نے بھی اسی امیر آدمی کے ہاں کام کرنا شروع کر دیا۔ وہ آہستہ آہستہ کام کرتا رہا اور اس بادشاہ کا دل جیتتا رہا، لیکن اس امیر آدمی کو اپنے بیٹے کا دکھ لے ڈوبا اور وہ آہستہ آہستہ بیمار ہونے لگا۔ جب وہ امیر آدمی بستر مرگ سے جا لگا تو اس غریب آدمی نے امیر آدمی کی بہت زیادہ خدمت کی۔ اس کا ایسا خیال رکھا جیسے کوئی اپنے باپ کا خیال رکھتا ہو۔ اس امیر آدمی نے اپنی موت سے ایک دن پہلے اپنے سب لوگوں کو بلایا اور ان میں یہ اعلان کر دیا، میرا ایک ہی بیٹا تھا جو اس دنیا سے چل بسا، میری جائیداد کا وارث نہیں بچا، تو میرے مرنے کے بعد میری جائیداد کا وارث یہ غریب آدمی ہوگا۔ اگلے دن وہ فوت ہو گیا۔ اس کے فوت ہوتے ہی اس غریب آدمی کو ساری جائیداد مل گئی اور وہ وہاں کا مالک اور بادشاہ بن گیا۔ جب وہ بادشاہ بن گیا تو اسے لوگوں نے بتایا کہ کس طرح ایک لڑکی موجود ہے جہاں پر۔ اس نے اعلان کر دیا کہ اس لڑکی سے میں خود شادی کروں گا۔ اس لڑکی کو جب یہ بات بتائی گئی کہ یہاں کا نیا بادشاہ تم سے شادی کرے گا تو دل ہی دل میں تو وہ خون کے آنسو روئی، لیکن اس نے کہا کچھ بھی نہیں، کیونکہ اب وہ صبر کی عادی ہو چکی تھی۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ اگلے دن اس کو دلہن بنا کر لایا گیا۔ جیسے ہی اس نے اپنے دلہا کو دیکھا تو اسے فوراً پہچان لیا۔ اس کے تو زندگی بھر کے دکھ ختم ہو چکے تھے، وہ سب تکلیفوں کو ایک لمحے میں بھول چکی تھی۔ ان کی شادی ہو گئی۔ ان دونوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ کچھ دنوں کے بعد اس نے اپنی ساری جائیداد اللہ کے نام پر صدقہ کر دی۔ وہ غریب آدمی اور اس کی بیوی کہیں دور چلے گئے جہاں صرف وہ دونوں ہوں اور اپنے اللہ کی عبادت کر سکیں۔